दोस्तों, ये कहानी है जोश और उमंग से भरे एक ऐसे फौजी की जिसने अपनी सलाहियतों और काबिलियत से अपने मुल्क का नक्शा बदल दिया। वो मुल्क जिसका 90% हिस्सा रेगिस्तान से ढका हो, वहाँ उसने एक ऐसी इंसानों द्वारा बनाई नदी डिज़ाइन करवाई जिसमें उसके मुल्क के लोगों को सिंचाई से लेकर पीने के पानी तक आसानी से मिलता था। और उसके इसी कारनामे को दुनिया का 8वां अजूबा भी कहा गया था, जिसकी हुकूमत में आवाम को बिजली फ्री मिलती और एजुकेशन और इलाज के लिए विदेश जाने के लिए सरकार से पैसा भी मिलता था, जिसकी हुकूमत में बच्चे की पैदाइश पर 5,000 अमेरिकी डॉलर दिए जाते, तो दूसरी तरफ उसकी हुकूमत में लिटरेसी रेट 25% से बढ़कर 87% तक पहुंच गया था। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ अफ्रीका के चौथे सबसे बड़े देश लीबिया की गद्दी पर 42 साल तक हुकूमत करने वाले कर्नल मुअम्मर गद्दाफी की। कुछ लोग अमेरिका और पश्चिम के बताए और फैलाई हुई बातों को सच मानते हुए उसे एक क्रूर तानाशाह कहते हैं, कुछ लोग उसे बेमिसाल कहते हैं, तो वहीं कुछ लोग उसे एक जालिम तानाशाह के रूप में देखते हैं, तो वहीं कुछ लोग उसे मिडिल ईस्ट के पॉलिटिक्स का पिकासो भी कहते हैं। मुअम्मर गद्दाफी लीबिया के सिरते शहर के एक गांव में 7 जून 1942 को पैदा हुए। गद्दाफी एक बदुवीन फैमिली से थे। ये उन खानाबदोश अरबी लोगों को कहा जाता है जो कि रेगिस्तान में रहा करते थे। गद्दाफी अरब को बदलता हुआ देख रहे थे। वो मिस्र के हीरो गमाल अब्दुल नासिर को अपना पॉलिटिकल हीरो मानते थे। वो अब्दुल नासिर की वेस्टर्न देशों के कॉलोनी सिस्टम के खात्मे की और अरब देशों में नेशनलिज्म को बढ़ावा देने की बात से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे, और उनकी सोच गद्दाफी पर इतनी असरदार थी कि उन्होंने सेना में भर्ती होने का फैसला ले लिया। लीबिया में 1950 के दशक में कई बड़े और अहम तेल के भंडार होने के बारे में खुलासा हुआ। विदेशी पेट्रोलियम कंपनियां तेल निकालती और कीमत भी वही तय करती। ऐसे में आमदनी का करीब आधा हिस्सा भी तेल कंपनियों के पास ही रह जाता। तब लीबिया के किंग इदरिस सत्ता में थे। तेल कंपनियों के आधा मुनाफा देने के बाद भी लीबिया गरीब देश से अमीर देशों में शामिल हो गया। इसी बीच किंग इदरिस सरकार पर करप्शन के इल्ज़ाम लगे और लीबिया में उनके खिलाफ विरोध बढ़ने लगा। मिस्र और बाकी अरब देशों की जब 1967 में इजराइल से 6 दिन की लड़ाई में हार हुई, तो लीबिया के किंग इदरिस को इसका जिम्मेदार बताया गया। राजधानी बेनगाजी, त्रिपोली जैसे शहरों में मुजाहिरे हुए और इदरिस सरकार के खिलाफ जनता गुस्से से भर गई। फौज में रहते हुए गद्दाफी ने फ्री ऑफिसर मूवमेंट संस्था को शुरू किया और इस ऑर्गेनाइजेशन के बैनर तले 1 सितंबर 1969 को किंग इदरिस का तख्ता पलटा गया। किंग इदरिस जब अपने इलाज के सिलसिले में विदेश में थे, तब 1 सितंबर की शाम मिलिट्री की गाड़ियां त्रिपोली और बेनगाजी में सरकारी ऑफिस, इमारतों, पुलिस स्टेशनों और हर प्रमुख जगहों पर जा पहुंची और खून की एक बूंद बहाए बिना किंग इदरिस की राजशाही को उखाड़ फेंका और लीबिया को लीबिया अरब गणतंत्र के नाम से जाना गया। चौंकाने वाली बात यह थी कि अभी तक लीबिया के लोगों को ये नहीं मालूम था कि कौन इस पूरे तख्तापलट का मुखिया है। घटना के 7वें दिन उन्हें इस बात की जानकारी तब मिली जब गद्दाफी ने राष्ट्र के नाम अपना पहली तकरीर की, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं हुकूमत बदल का बदलाव और सफाई करके अपनी आपकी मांग का जवाब दिया है। कर्नल गद्दाफी ने हुकूमत में आते ही लीबिया में मौजूद अमेरिका और ब्रिटिश आर्मी बेसों को बंद करने का हुक्म दिया। गद्दाफी ने एक हुक्म जारी किया कि विदेशी तेल कंपनियों की मनमानी अब नहीं चलेगी और उन्हें तेल की कीमत और कमाई का जितना भी रेवेन्यू जनरेट होगा उसका एक बड़ा हिस्सा देना होगा। इसी के साथ गद्दाफी ने एक और अहम काम ये किया कि ग्रेगोरियन कैलेंडर की जगह इस्लामिक कैलेंडर ने ले ली और शराब की बिक्री पर पूरी तरह पाबंदी लगा दी। और यही सब बातें अमेरिका और पश्चिमी मुल्कों का दुश्मन बनाने के लिए काफ़ी थी। लीबिया में कर्नल गद्दाफी ने
امریکہ اور تمام ویسٹرن کنٹریز کی دکانیں بند کر دی تھیں جو لیبیا کو لوٹ رہی تھیں۔ غدافی پورے عرب دیشوں میں سب سے زیادہ حکومت کرنے والا شاسک تھا۔ کرنل غدافی کا کہنا تھا، جب برطانیہ کی مہارانی 60 سال تک شاسن کر سکتی ہے اور تھائی لینڈ کا راجہ 68 سال تک حکومت کر سکتا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا۔ غدافی نے لیبیا میں 42 سال تک حکومت کی، مگر کوئی بھی شخص اتنی لمبی مدت تک حکومت کرتا ہے تو اس پر ستہ اور طاقت کا نشہ چڑھنے ہی لگتا ہے اور اس کا مزاج بھی بدلنے لگتا ہے۔ کچھ یہی حال غدافی کا بھی ہوا۔ اس نے لیبیا کے تمام سرکاری ٹھیکے اپنے بیٹوں میں بانٹنے لگے اور تمام اہم عہدوں پر غدافی کے بیٹوں اور اس کے پریوار کا ایک ادھیکار سا ہو گیا، اور بڑھاپا آتے آتے خود کرنل غدافی کے اندر تاناشاہوں والا رویہ آ چکا تھا، اور یہیں سے اس کے ورودھیوں کو اس کے خلاف بغاوت کرنے کا موقع مل گیا۔ اب تک غدافی کے خلاف کئی گٹ بن چکے تھے جن کی سرپرستی امریکی خفیہ ایجنسی CIA کر رہی تھی، اور وہ غدافی سے آزادی کے لیے وقت وقت پر دھرنا آندولن کرواتے رہتے تھے۔ 21ویں صدی کا دوسرا دشک شروع ہوتے ہوتے کرنل غدافی کا وقت گزر چکا تھا۔ جنوری 2011 میں شروع ہوئے عرب اسپرنگ میں ٹیونیشیائی کرانتی نے عرب کے کئی دیشوں میں سطح کو الٹ کر رکھ دیا، اور اسی آندولن نے لیبیا کے بنغازی شہر میں لوگوں کو غدافی کے خلاف کھڑا کر دیا۔ پورا لیبیا ورودھ پردرشن کی آگ میں گھر گیا۔ جب غدافی نے سینا کے دم پر اس آندولن کو کچلنے کی کوشش کی تو یہ آندولن اور بھی زیادہ بھڑک گیا۔ فروری 2011 کے آخر تک ودروہی گٹوں نے لیبیا کے زیادہ تر حصے پر کنٹرول کر لیا اور ایک نیشنل یونٹ کا گٹھن کیا جسے قومی تبدیلی پریشد کہا گیا۔ اسی کے ساتھ ناٹو فوجوں کے بھاری بمباری اور سمرتھن سے ودروہیوں نے راجدھانی ترپولی کو گھیر لیا، جہاں غدافی اپنے سمرتھکوں کے ساتھ موجود تھا۔ پورے لیبیا کو نو فلائی زون گھوشت کر دیا گیا، اور ناٹو کے ایک ہوائی حملے میں غدافی کا بیٹا بھی مارا گیا، لیکن انہیں ابھی تک غدافی نہیں ملا تھا۔ اسی بیچ 25 سے 30 گاڑیوں کا قافلہ سرتے شہر کی طرف بڑی تیزی سے جا رہا تھا۔ جب یہ خبر ودروہی اور ناٹو فوج کو ملی تو انہوں نے اس قافلے پر بمباری شروع کر دی، جس میں کچھ گاڑیوں کے پرخچے اڑ گئے اور ان میں سے کچھ لوگ نکل کر سرتے شہر کی گلیوں میں بھاگے۔ ان میں سے کچھ لوگ ایک 70 سینٹی میٹر چوڑے چھوٹے سے پائپ میں جا چھپے۔ ودروہی ان کا پیچھا کر ہی رہے تھے۔ ایک ودروہی نے 3 لوگوں کو اس 70 سینٹی میٹر چوڑے پائپ میں گھستے دیکھ لیا۔ جب ودروہیوں نے تینوں کو پائپ سے نکالا تو ان میں سے ایک کرنل غدافی بھی تھے۔ کرنل غدافی کو دیکھتے ہی ودروہی ان پر ٹوٹ پڑے اور سب سے پہلے غدافی کے دونوں پیروں میں گولی ماری گئی۔ اس کے بعد ان کے سر میں گولی مار کر ان کی ہتیا کر دی گئی۔ اس طرح 42 سال تک لیبیا پر حکومت کرنے والا کرنل معمر غدافی کا بے حد دردناک طریقے سے خاتمہ ہوتا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کے نالجبل ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔